अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद फरजान कुरैशी। वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर गौर किया जाए तो ये दुनिया जाए परेशानी है। आपने अक्सर ऐसा लोगों को कहते हुए सुना होगा कि मियाँ जब मरेंगे तभी ये परेशानियाँ ख़त्म होंगी, इससे पहले ख़त्म नहीं हो सकती। लेकिन ये बात कतई दुरुस्त नहीं है। हम इस दुनिया में भी बग़ैर परेशानियों के रह सकते हैं। अब प्रॉब्लम्स क्या क्या होती हैं हमें? फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, माली परेशानी। हम उतना पैसा नहीं कमा पा रहे होते जितने की हमें ज़रूरत है। फिर जिसने बहुत कमा लिया, सारी ज़िंदगी दिन रात एक करके माल और दौलत इकट्ठा कर लिया, वो अब इस वजह से परेशान है क्योंकि कोई इज़्ज़त ही नहीं करता, कोई इज़्ज़त नहीं देता, कोई मनसब नहीं है, कोई पहचानता तक नहीं है, तो उसको अपनी इज़्ज़त और शोहरत की परेशानी। और कोई ऐसा है जिसके पास ना पैसा है ना इज़्ज़त है, उसको लोग तकलीफ़ें पहुंचाते हैं, जुमले कसते हैं, तरह तरह की बातें करते हैं, तो वो इसलिए परेशान है कि उसके पास इज़्ज़त नहीं है। फिर अमराज की परेशानी, तरह तरह के अमराज हैं, मसाइब में उलझे हुए हैं। हकीमों, डॉक्टरों, बाबाओं, सबके पास जाकर देख लिया, तावीज़ घोल घोल के पी लिए, लेकिन मर्ज़ है कि जाने का नाम ही नहीं लेता। दुश्मनों की परेशानी, ज़्यादा पैसा कमा लिया, पैसा भी आ गया, इज़्ज़त भी आ गई, शोहरत भी आ गई, तो अब हसद करने वाले पैदा हो गए। अब उनसे खौफ रहने लग गया, बाहर जाते हुए 10 दफ़ा सोचने लग गए। अब सिक्योरिटी रखने का सोच रहे हैं क्योंकि हासिदीन पैदा हो गए। हसद की परेशानी, दुश्मनों के डर की परेशानी। इसी तरह हवादिस की परेशानी, हादसे हो जाते हैं, हादसों की परेशानी। कहीं आग लग गई, कहीं गाड़ी उलट गई, कहीं जहाज़ गिर गया, तो कहीं ट्रेन कहीं से टकरा गई, कोई रोड एक्सीडेंट हो गया, कहीं पाँव स्लिप हो गया, तो हादसात की परेशानी। फिर शादी की परेशानी, मुनासिब रिश्ते नहीं मिल रहे, लड़कियां और उनके माँ बाप परेशान हैं कि कोई अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा। लाख वज़ाइफ पढ़ लिए, दुआएं करा ली, फिर जाकर कहीं शादी हुई तो अगले ही दिन इख्तलाफात की आग भड़क उठी, इख्तलाफात ने जन्म ले लिया, और जहाँ मियाँ बीवी को एक दूसरे के लिए राहत और सुकून का सामान बनना था, वो एक दूसरे के लिए अजाब और मुसीबत बन गए। फिर चलो शादी भी हो गई तो अब औलाद की परेशानी, औलाद नहीं हो रही। अब तरह तरह के टोटके और तरह तरह के लोगों के नए नए मशवरे सुन सुन के परेशान हुए जा रहे हैं, डॉक्टरों पे जा रहे हैं कि औलाद नहीं हो रही। जब औलाद हो गई तो औलाद नेक ना निकली। अब वही औलाद जिसके लिए इतने जतन किए थे, वही औलाद अब जूते मार रही है, वही औलाद जलील कर रही है, वही औलाद ताने दे रही है, वही औलाद बेवकूफ़ बता रही है। तो अब औलाद बदसलूकी कर रही है, ये एक और परेशानी कि अब इसका क्या करें। गर्ज़ ये कि ये दुनिया तफक्कुरात और परेशानियों का गम कदा है, और इसका सिर्फ़ एक ही इलाज है। वो इलाज क्या है उसको मैं आपको 2 स्टेप्स में बताऊंगा कि इन तमाम परेशानियों से निजात का क्या रास्ता है। अगर आप ये 2 काम कर लें तो आपको इन तमाम परेशानियों से निजात मिल जाएगी। पहला ये कि आप साहिब ईमान हो। पहला क्या बताया कि आप साहिब ईमान हो। दूसरा ये कि आप अमाल सालेह करते हैं। इस पर अल्लाह ताला का वादा है कि यकीनन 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 जो शख्स ये 2 काम करेगा, एक साहिब ईमान हो, दूसरा अमाल साले करे, हम उसे पुरसुकून ज़िंदगी अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला कसम खाकर ये बात फरमाते हैं कि जिसने हमें राज़ी कर लिया उससे हम पुरसुकून ज़िंदगी अता फरमाएंगे। परेशानियों से निजात का नुस्ख़ा अक्सीर और कीमिया तासीर ये है कि अपने मालिक को राज़ी कर लिया जाए। लेकिन हैरानी की बात यह है कि हमें अपने रब को राज़ी करना नहीं आता। जब हमसे ये बात कही जाती है कि अपने रब को राज़ी कर लिया जाए तो हमारा दिमाग फ़ौरन इस बात पर जाता है कि हमने ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल अदा करने हैं, तस्बीहात करनी है, तिलावत करनी है, ज़िक्र अस्कार करने हैं। न जाने हमारे जहन में इतनी सारी इबादत की एक लिस्ट आ जाती है कि हमने ये सारे काम करने हैं, हमने तहज्जुद अदा करनी है। मेरे भाई, अल्लाह ताला इन इबादत से राज़ी नहीं होते। नंबर 1 पॉइंट, अल्लाह ताला इन इबादत से राज़ी नहीं होते। अल्लाह ताला सिर्फ इस बात से राज़ी होते हैं कि मेरा बंदा मेरी नाफरमानी छोड़ दे।
میرا بندہ میری نافرمانی چھوڑ دے۔ اعمال صالح کا صحیح مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں چھوڑ دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گناہوں سے بچنا بڑی عبادت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن ایک ایسی جماعت بھی ہوگی جس کی نیکیاں پہاڑوں جتنی بڑی ہوں گی، لیکن انہیں پھر بھی جہنم میں ڈالنے کا حکم دیا جائے گا۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا، کیا وہ نمازی ہوں گے؟ فرمایا، ہاں وہ نمازی ہوں گے، وہ روزے رکھتے ہوں گے، وہ راتوں کو اٹھ کر عبادت کرتے ہوں گے، لیکن پھر بھی انہیں جہنم میں ڈالنے کا حکم دیا جائے گا۔ وجہ یہ کہ جب ان کے سامنے کوئی گناہ کا موقع آتا تو وہ اس پر جھپٹ پڑتے تھے۔ وہ اللہ کی عبادت تو کرتے تھے، نیکیاں تو کرتے تھے، لیکن کوئی گناہ کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے۔ اور اللہ کو راضی کرنے کا نسخہ صرف یہ ہے کہ آپ نافرمانیاں چھوڑ دیں۔ ہمارے دل میں آج اللہ کا قرب، اللہ کی محبت صرف اس لیے نہیں آتی کیونکہ ہمارا دل گناہ کر کر کے سیاہ ہو چکا ہے۔ پہلے ہم نے اپنے دل کی صفائی کرنی ہے، اور دل کی صفائی کیسے ہوگی؟ پہلے ہم نے نافرمانیاں چھوڑنی ہیں۔ جب ہمارے اندر اللہ کا قرب، اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں ہوگی تو پریشانیاں اندر سے پیدا نہیں ہوں گی۔ باہر سے پریشانیاں کم اور اندر سے پریشانیاں زیادہ پیدا ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ کا اندر خالی ہے، اندر اللہ کا قرب، اللہ کی محبت نہیں ہے، تو پریشانیاں پھوٹتی رہیں گی۔ اور اگر دل میں اللہ کا قرب، اللہ کی محبت آ گئی تو پریشانیاں پیدا ہونا ختم ہو جائیں گی۔ تو اعمال صالح کا صحیح مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں چھوڑ دی ہیں۔ اور دو کام جو میں نے آپ کو بتایا وہ آپ نے کرنے، پہلا کہ آپ صاحب ایمان ہوں، دوسرا آپ نیک عمل کرتے رہیں اور اللہ سے بخشش طلب کرتے رہیں اور استغفار کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے پریشانیوں سے نجات کا، کیونکہ اس پر اللہ نے قسم بھی اٹھائی ہے کہ جو مجھے راضی کرے گا میں صرف اس کو پرسکون زندگی عطا کروں گا۔ تو اگر آپ اللہ کو راضی کیے بغیر سکون ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ کو قطعاً نہیں مل سکتا۔ آپ کے پاس صرف واحد یہی ذریعہ ہے ان تمام پریشانیوں سے نجات کا کہ آپ ایک اللہ کی ذات کو راضی کر لیں، اپنا تعلق اللہ سے بنائیں۔ اگر آپ ایک ٹنکی میں پانی بھرنا شروع کریں اور نیچے سے سارے نل کھول دیں تو ٹنکی کبھی نہیں بھرے گی۔ اسی طریقے سے اگر آپ نیکیاں کرنا شروع کر دیں اور گناہوں سے خود کو نہ روکیں تو آپ کبھی اللہ کے قرب کو، اللہ کی محبت کو نہیں پا سکتے اور اللہ کو راضی نہیں کر سکتے، اور آپ تمام زندگی انہی پریشانیوں میں الجھے رہیں گے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ یہ ویڈیو آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کے لیے ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، فرزان قریشی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی اسکرین پر ابھی ایک ریڈ رنگ کا بٹن دکھائی دے رہا ہوگا جس پہ سبسکرائب لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ اس پر کلک کر دیں گے تو آپ بھی اس چینل کا پارٹ بن جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ اور لوگوں کا بھی فائدہ ہو۔ فرزان قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔